बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अहम खबर तो ये है कि पेशावर में यानी पीटीआई के गढ़ में जहाँ पीटीआई की हुकूमत है, वहाँ एक एहतजाजी मुजाहरे के दौरान पीटीआई के कैंप और इमरान खान की तस्वीर को आग लगा दी गई, नज़र आतिश कर दिया गया। और ये वाक़या इस लिहाज से अहम है कि पीटीआई को अब तक पख्तूनख्वा सूबे में किसी सियासी चैलेंज का सामना नहीं था, लेकिन इस जुलूस के बाद जो करप्शन के ख़िलाफ़ निकाला गया, एक नए चैलेंज की शुरुआत हो चुकी है और ऐसे वक्त में हुई है जब पीटीआई पख्तूनख्वा की हुकूमत को दरपेश ख़तरात का कोई हल नहीं निकाल पा रही। पीटीआई ने जो नई एहतजाजी तहरीक का ऐलान किया है, उसमें कुछ अनोखी बातें हैं। मसलन ये है कि एक खैमा बस्ती लगाई जाएगी। खैमा बस्ती लगाए जाने में क्या चालाकी है, वो बड़ी दिलचस्प है, उसका कुछ अहवाल होगा। और साथ ही पीटीआई का ये कहना कि हुकूमत इमरान खान को इसलिए रिहा नहीं कर रही कि अगर इमरान खान रिहा हो गया तो हुकूमत का ख़ात्मा हो जाएगा और 26वीं तरमीम भी ख़त्म हो जाएगी। लेकिन इन सब से पहले कुछ दीगर मौज़ूआत भी इंशाअल्लाह इस प्रोग्राम में शामिल होंगे। इनसे पहले जो एक बड़ी ख़बर मैं आपको देना चाहता हूँ, वो डेवलपमेंट है जो होने वाली है। कौमी असम्बली में पीटीआई पर क़यामत टूटने वाली है। मखसूस नशिस्तों के हवाले से सुप्रीम कोर्ट में जो समाअत चल रही है, उसका फ़ैसला नज़र आ रहा है कि पीटीआई के ख़िलाफ़ जाएगा और आइन और कानून के मुताबिक चूँकि पीटीआई को कोई नशिस्त नहीं दी जा सकती, ना ही सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को दी जा सकती है, इसलिए पीटीआई इन सीटों से महरूम हो जाएगी और हुकूमती इत्तेहाद में शामिल जमातों के अरकान की तादाद में 30-35 का इजाफ़ा हो जाएगा। यानी कौमी असम्बली में भारी अक्सरियत हुकूमती अरकान की हो जाएगी और पीटीआई की आवाज़ जो पहले ही वहाँ कुछ कमज़ोर थी, मज़ीद कमज़ोर पड़ जाएगी। लेकिन एक डेवलपमेंट जो है, जो इसके साथ जुड़ी हुई है और वो मेरे ख़्याल में इससे भी अहम है, उसकी अहमियत क्या है वो भी अर्ज़ करता हूँ। वो है कि जब ये मखसूस नशिस्तें तकसीम हो जाएंगी तो उसके बाद पीटीआई के कम से कम 40 एमएनए हज़रात ऐसे हैं जिन्होंने हुकूमत को अपने न्यूट्रल होने का यकीन दिला दिया है, यानी कि वो पीटीआई के नहीं रहेंगे। ये नहीं कि वो मुस्लिम लीग नून में शामिल हो जाएंगे या पीपल्स पार्टी में शामिल हो जाएंगे, अगरचे वो ऐसा कर सकते हैं, आईनी तौर पर उन्हें इसकी इजाज़त है क्योंकि उन्होंने किसी पार्टी के टिकट पर इलेक्शन नहीं लड़ा। लेकिन अगर वो ये नहीं भी करते तब भी वो न्यूट्रल हो जाएंगे और कौमी असम्बली में पीटीआई की अददी अक्सरियत एक बहुत ही छोटी अक़लियत में बदल जाएगी। इस वक्त पीटीआई के अरकान की तादाद 85 के करीब है। कुल 85 में से 40 निकाल दें, बाकी 45 बच जाएंगे। और ये 40 वो हैं जिनमें से 12 या 15 की खबर मैंने अपने एक प्रोग्राम में पहले ही आपको दी थी कि उनके हुकूमत के साथ राब्ते हैं और वो शायद अपनी वफ़ादारी तब्दील करके हुकूमती पार्टियों में शामिल भी हो सकते हैं। लेकिन ये पूरी यकीन के साथ ये ख़बर नहीं दी जा सकती कि वो हुकूमती इत्तेहाद में शामिल होंगे। बहरहाल वो पीटीआई का हिस्सा होते हुए भी पीटीआई का हिस्सा नहीं रहेंगे। अच्छा, अब इसका नतीजा क्या निकलेगा, इसकी अहमियत क्या है? इसकी अहमियत ये नहीं है कि हुकूमत को अक्सरियत मिल जाएगी और वो मुस्तहकम हो जाएगी। मुस्तहकम तो हुकूमत पहले ही बहुत ज़रूरत से ज़्यादा है, उसको मज़ीद इस्तेहकाम की ज़रूरत नहीं। लेकिन इस ख़बर की, इस डेवलपमेंट की अहमियत असल में ये है कि पीटीआई पाकिस्तान की वाहिद जमात है जिसने जब से ये कौमी असम्बली में आई है, जब से ये पार्लिमानी सियासत कर रही है, इसने पार्लिमानी कार्रवाई में कभी हिस्सा नहीं लिया। हमेशा हर सेशन में, हर इजलास में इसने हड़बोंग और इंतशार का मुजाहरा किया है। यहाँ तक कि जब इनकी अपनी हुकूमत थी तो उस वक्त भी ये एहतजाज, इंतशार, गाली गलोच, धमकियाँ, लोगों को, दूसरे मुखालिफ अरकान को मुक्के मारना, घूंसे मारना, बदतमीज़ी करना, गुंडागर्दी करना, यानी पूरा एक लोफर किस्म का एजेंडा है जिसको ये पार्टी जब से ये पार्लियामेंट में आई है उसको फॉलो कर रही है। और अब इस मरहले पर जब इस पर एक ठप्पा बड़ी गहराई के साथ साबित हो चुका है कि ये भारत की प्रॉक्सी है, भारत की मफादात के लिए काम कर रही है,
تو قومی اسمبلی سے باہر تو ان کے پاس کوئی دم خم نہیں ہے، لیکن قومی اسمبلی کے اندر ان کے ارکان غنڈہ گردی بھی کرتے ہیں، انتشار بھی پھیلاتے ہیں۔ جب یہ عددی طور پر اتنی چھوٹی اقلیت بن جائیں گے تو ظاہر ہے ان کے حوصلے پست ہوں گے، یہ تھوڑا بہت ہنگامہ کر سکیں گے، اجلاسوں کا زیادہ تر بائیکاٹ کریں گے یا واک آؤٹ کریں گے یا آنے کی زحمت ہی نہیں کریں گے، یوں حکومت کو سکون کے ساتھ پارلیمانی کارروائی چلانے کا موقع مل جائے گا۔ تو یہ ایک قیامت ہے جو قومی اسمبلی میں اپوزیشن پر، پی ٹی آئی پر ٹوٹ پڑنے والی ہے۔ ویسے تو مضبوط اپوزیشن کسی بھی جمہوری ملک کے لیے اچھی چیز ہوتی ہے اور کمزور اپوزیشن کا اس ملک کو نقصان پہنچتا ہے، لیکن پی ٹی آئی نے اپوزیشن کا کردار تو کبھی ادا ہی نہیں کیا۔ یہ ایک انتشاری فورس ہے اور اس کا قومی اسمبلی کا ہونے والا ہر اجلاس آپ دیکھ لیجئے، اخبارات میں، یوٹیوب پر کہیں بھی چلے جائیے، آپ کو یہ پتہ چلے گا کہ قومی اسمبلی کے ہر اجلاس میں پی ٹی آئی نے غنڈہ گردی، گالم گلوچ، دھمکیوں اور لاتوں گھوسوں مکوں کے استعمال کے علاوہ کبھی کچھ نہیں کیا۔ تو اس انتشاری پارٹی کا اب اس لحاظ سے اگر مکو ٹھپا جانے والا ہے تو یہ اس میں بھی آپ یہ سمجھیے کہ یہ ایک خیر کی خبر ہے۔ اچھا، پی ٹی آئی کی طرف سے عید کے بعد تحریک چلانے کے اعلانات بڑے تسلسل سے آ رہے تھے، تو اب پتہ چلا ہے کہ تحریک کی شکل یہ ہوگی کہ سبابی میں ایک خیمہ بستی لگائی جائے گی جو 3 روز تک رہے گی۔ یہ ایک نئی بات ہے پاکستانی سیاست میں، بلکہ دنیا کی سیاست میں، کہ خیمہ بستی لگائی جائے گی جو 3 دن تک جاری رہے گی۔ اور اب پتہ نہیں خیمہ بستی میں لوگوں کو لانے کے لیے کوئی اضافی اٹریکشنز کا بھی اعلان ہوا ہے کہ نہیں ہوا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ کسی سینما کو جب کوئی بہت اچھی، زیادہ سیل والی فلم نہ ملے تو وہ اس فلم کی نمائش کرتا ہے اخبار میں اس اشتہار کے ساتھ کہ اضافی اٹریکشن، فلاں ڈانسر کے اتنے ڈانس انٹرول سے پہلے دکھائے جائیں گے۔ مطلب یہ ہے کہ فلم تو کیا لوگوں نے دیکھنی ہے، ڈانس دیکھنے کے لیے آ جائیں گے، ہم نے جو فلم خریدی ہے اس کے پیسے پوری ہو جائیں گے۔ تو یہاں اضافی اٹریکشن کیا ہوگی، یعنی ایک ٹکٹ میں 2 مزے والی کوئی تفصیل ابھی تک سامنے نہیں ہے، لیکن اس میں ایک چالاکی کی گئی ہے۔ چالاکی یہ کی گئی ہے کہ ان کو پتہ چل گیا ہے، ہر آنے والے دن میں ان کو پتہ چلتا ہے کہ عوام نہیں نکل رہے، لوگ سڑکوں پر نہیں آ رہے۔ اس ہفتے 2-3 دن پہلے انہوں نے کراچی سے ایک جلوس نکالا جو پورے سندھ کے شہروں تک گیا۔ ان کا خیال تھا کہ ہر جگہ ہزاروں نہیں تو سینکڑوں لوگ تو ضرور اکٹھے ہوں گے، کچھ نہ کچھ رونق میلہ لگ جائے گا، لیکن ان کو مایوسی ہوئی کہ کسی بھی جگہ پر سوائے وہ جلوس جو کراچی سے نکلا تھا کہیں سے کوئی لوگ نہیں آئے، الا یہ کہ ہر شہر میں پارٹی کی تنظیم ہوتی ہے، اس کے عہدیدار ہوتے ہیں، وہ کوئی درجن بھر لوگ اور آگے، بری طرح فلاپ ہوا یہ ان کا کاروان۔ تو چالاکی اب یہ ہے کہ یہ خیمہ بستی بہت بڑی بنا کر لگائیں گے، بہت بڑی یہ خیمہ بستی لگائیں گے، یعنی خیموں کی تصویریں دیکھ کر لگے گا کہ ہزاروں خیمے دور تک، فرلانگوں تک پھیلے ہوئے ہیں اور ان کے اندر پتہ نہیں کتنے لاکھ لوگ ہو گئے جو تیار بیٹھے ہیں انقلاب لانے کے لیے اور اسلام آباد چڑھائی کرنے کے لیے، لیکن خیمے خالی ہوں گے یہی نظر آ رہا ہے۔ ہو سکتا ہے کچھ 4-5 ہزار آدمی خیموں میں آ بھی جائیں، لیکن اطلاع یہ ہے کہ خیموں کی تعداد جو ہے وہ 10,000 سے بھی زیادہ ہوگی، اور ہر خیمے میں 4-5 آدمیوں کو اگر گنا جائے کہ ہر خیمے میں 4-5 آدمی ہوں گے تو یہ تو جناب 50,000 کا مجمع، پھر یہ دعویٰ کریں گے کہ دیکھیں ہم نے سبابی میں 50,000 کا مجمع اکٹھا کر دیا۔ یہ وہ اخبار نویسوں کو نہیں دکھائیں گے کہ خیموں کے اندر کیا ہے۔ تو خیموں کے درمیان جو گلیاں ہوں گی وہاں تو ظاہر چہل پہل ہوگی، 4-5 ہزار آدمی ہر وقت وہاں گلیوں میں چلتا پھرتا رہے گا۔ اور پھر دوسری چالاکی اس میں یہ ہے کہ دراصل پی ٹی آئی کے ورکر سوشل میڈیا پر اپنی قیادت کو بہت گالیاں دے رہے ہیں کہ کیوں نہیں تحریک چلاتے عمران خان کی رہائی کے لیے۔ تو تحریک انہیں پتہ ہے کہ تحریک تو نہیں چل سکتی، وہ یہ اعلان بھی نہیں کر سکتے، اعتراف بھی نہیں کر سکتے کہ لوگ نہیں نکلتے، تحریک کیسے چلائیں۔ تو انہوں نے ایک قسم کا لالی پاپ بھی یہ خیمہ بستی ہوگی کہ دیکھو ہم نے اتنی بڑی خیمہ بستی لگا دی، اور اب خیمہ بستی میں لوگوں کو یہ کہہ کر لایا جائے گا کہ خیمہ بستی کے 3 روز مکمل ہونے کے بعد ہم اسلام آباد کی طرف مارچ کریں گے۔ کچھ بھی نہیں ہوگا، لیکن خیمہ بستی کا ڈرامہ دلچسپ رہے گا، دور دور تک فرلانگوں تک خیمے پھیلے ہوئے ہوں گے اور پشاور سرحد سے کوئی آدمی نہیں آئے گا۔ اچھا، پشاور والی خبر یہ ہے کہ پیپلز پارٹی نے
जुलूस निकाला करप्शन के ख़िलाफ़ और उसको रोक दिया गया। पुलिस ने उस पर लाठी चार्ज किया, कारकुन मुंतशिर हुए, दोबारा आ गए, दोबारा लाठी चार्ज किया। इस दौरान कारकुनों ने रेड जोन के पास पीटीआई के कैंप भी जला दिए, इमरान खान की तस्वीरें भी जला दी और पीटीआई के कारकुन बुलाए गए थे पीपल्स पार्टी को काउंटर करने के लिए, लेकिन वो तादाद में कम थे। वो पीपल्स पार्टी के वर्करों का रास्ता नहीं रोक सके और पीपल्स पार्टी ने कुछ देर एहतजाज करने के बाद एक झड़प हुई, पुलिस से शेलिंग हुई, लाठीचार्ज हुआ, पीटीआई के कारकुनों ने उस पर हमला भी किया। लेकिन इस सब को सस्टेन करने के बाद पीपल्स पार्टी ने अपने वक्त के मुताबिक कि इतने घंटे एहतजाज रहेगा, उसके बाद उन्होंने एहतजाज मुंतशिर कर दिया। अब इसके दो पहलू हैं। एक पहलू तो ये है कि पेशावर शहर में पीटीआई के ख़िलाफ़, पीटीआई की हुकूमत के ख़िलाफ़ एजिटेशन की बाकायदा शुरुआत होगी, जो इससे पहले कभी किसी ने एजिटेशन नहीं किया था। जेयूआई ने बड़े बड़े जलसे किए, लेकिन वो एजिटेशन के सफ़ में नहीं आते थे। अच्छा, ये करप्शन का मामला ये है कि सूबे में पीटीआई की मुख्तलिफ धड़े हैं और हर धड़ा खुल कर डंके की चोट पर करप्शन कर रहा है और दूसरे आपस की मुखालफत के बाद दूसरे धड़े की करप्शन को बेनकाब भी कर रहा है, यानी ख़ुद भी करप्शन कर रहा है और इस बात पर शोर भी मचा रहा है कि देखो दूसरा धड़ा जो है उसने इतनी करप्शन कर ली। और पता नहीं ये भी कोई स्ट्रेटजी है। और पख्तूनख्वा में तो 12 साल से करप्शन का राज है। कल मैंने एक टीवी पर देखा कि शो हो रहा था, ये जिसको कहते हैं ना कि मुज़ाकरा टाइप, तो उसमें लोगों की जो शुरका की जो राय थी वो ये थी कि कोहस्तान में जो 200 अरब रुपए करप्शन का स्कैंडल सामने आया है, इसमें पीटीआई के लोग मुलव्वस हैं और इसी फ़िक्रे की सुर्खी अखबार ने बनाकर छापी। मुझे बड़ी हैरत हुई। बच्चे को पता है कि कोहस्तान स्कैंडल पीटीआई वालों का है और इसके अलावा पख्तूनख्वा सूबे में पिछले 15, 14 या 13 साल जितने भी हो गए हैं, 13-14 साल से पख्तूनख्वा सूबे में सैकड़ों के हिसाब से करप्शन के स्कैंडल आए, जिनमें 10-12 तो मेगा स्कैंडल हैं और हर स्कैंडल में पीटीआई मुलव्वस है। हर एक स्कैंडल में, यानी एक भी करप्शन का स्कैंडल ऐसा नहीं है जिसमें अदर दैन पीटीआई कुछ और लोग हों, ऐसा वहाँ नहीं है। तो हर यानी स्कैंडल जो है पीटीआई का है, हर शोबे में पीटीआई करप्शन कर रही है। और मुझे तो दिल करता है कि एक स्लोगन बनाकर अखबारों में इश्तहार दे दिया जाए कि जहाँ करप्शन वहाँ पीटीआई, जहाँ पीटीआई वहाँ करप्शन, करप्शन और पीटीआई का चोली दामन का साथ है। तो पीपल्स पार्टी ने पख्तूनख्वा सूबे में एहतजाज की शुरुआत कर दी है। अगर दूसरी जमातें भी इसमें शामिल हो जाएँ तो चलिए, और कुछ ना हो, करप्शन पर इन लोगों को कुछ मुँह छुपाने की ज़रूरत तो कम से कम पेश आए और जो होना है वो तो खैर अलग से होना है, क्योंकि गंडापुर अब रहता हुआ नज़र नहीं आता। और गंडापुर ने सुना तो ये भी है कि इमरान खान की इस पेशकश पर, बल्कि इस हुक्म पर खामोशी इख्तियार कर ली है कि नए एहतजाज की कमान फिर से गंडापुर को दी जाएगी। इस फैसले पर वो तैयार नहीं है। अच्छा, ये पीटीआई की तहरीक के हवाले से एक दावा पहले वो किया, वो जो एक है नशई सा सेनेटर है, कौन सा फराज, उसने एक दावा किया कि हुकूमत इसलिए इमरान खान को नहीं रिहा कर रही कि उसे पता है कि इमरान खान को रिहा किया तो बस क़यामत आ जाएगी और हुकूमत की छुट्टी हो जाएगी। और इसी बयान को फिर गालिबन बुनियाद बनाकर पीटीआई के एक व्लॉगर ने पूरा प्रोग्राम कर दिया, जिसमें उन्होंने इंकशाफ किया कि इमरान खान को अगर रिहा किया जाता है तो वो बनी गाला नहीं आएंगे, ना ही ज़मान पर जाएंगे, बल्कि वो जाएंगे पेशावर और वहाँ से 1 लाख अफराद का जुलूस लेकर इस्लामाबाद की तरफ मार्च करेंगे, जिसके बाद इस हुकूमत का रहना मुश्किल हो जाएगा। तो उनसे अर्ज़ ये है इन दोनों हज़रात से कि 2 साल पहले, 2.5 साल पहले इमरान खान रिहा था और गिरफ़्तारी का कोई ख़दशा भी नहीं था। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट सारी इनकी पुश्त पर थी, बिदयाल बैठा हुआ था सुप्रीम कोर्ट में। तो इमरान खान उस वक्त भी पेशावर से एक जुलूस लेकर इस्लामाबाद आया था, वही जिस पर हुकूमत ने पाबंदी लगाई थी। सुप्रीम कोर्ट ने वो पाबंदी ख़त्म कर दी, लेकिन इमरान खान को पाबंद किया कि वो सिर्फ मुकर्ररा रूट पर वहाँ ख़ास जलसे के लिए जो जगह मुख्तस की गई है वहाँ जाएगा, रेड जोन में नहीं जाएगा। लेकिन इमरान खान का जुलूस रेड जोन में पहुँचा और वहाँ उसने सारे दरख्तों को आग लगा दी और सुप्रीम कोर्ट ने आग लगाने की ये कार्रवाई नज़रअंदाज कर दी। तो खैर, बात करने का मकसद ये था कि उस वक्त भी तो इमरान खान अपनी पूरी जुबान पर था
تو اس وقت پشاور سے کتنے لوگ لے کر وہ اسلام آباد پہنچا تھا۔ شبابی سے جب اس کا جلوس چلا تو 8,000 لوگ تھے، 8,000 سے زیادہ نہیں تھے، اور جب یہ جلوس اسلام آباد میں داخل ہوا تو 5,000 رہ گیا تھا، اور جب یہ اسلام آباد کے بعد ریڈ زون پہنچا تو ان کی تعداد 2,500-3,000 رہ گئی تھی۔ تو یہ 2,500-3,000 اب کس طرح، کون سے جادو کے ذریعے 1,00,000 ہو جائیں گے؟ ناظرین، چلتے چلتے ایک دو خبریں۔ مریم ریاض بھٹو نے کہا ہے کہ بشرا کی حالت خراب ہے کیونکہ عمران خان کے بعد اس کی بتی بھی گل کر دی گئی ہے، یعنی اس کے کمرے میں بجلی نہیں ہے، پتہ نہیں 2 دن سے یا 1 دن سے، اور گرمی کے مارے اس کی حالت خراب ہے۔ اور یہ بھی کہا کہ عمران خان کی جان کو خطرہ ہے۔ جان وان کو کوئی خطرہ نہیں ہے، عمران خان خود اپنے لیے خطرہ ہے۔ ویسے اطلاعات یہ ہیں کہ اس کی صحت تھوڑی سی متاثر ہوئی ہے، پہلے کے مقابلے میں وہ کچھ کمزور نظر آ رہا ہے، تو اس کی وجہ کوئی خاص نہیں ہے، بلکہ پچھلے دنوں 15-20 دن پہلے اسے جو ہیضہ ہوا تھا، جو 1 رات اور 1 دن جاری رہا تھا، دوائیں دی تھی ڈاکٹروں نے، وہ کنٹرول کر لیا تھا، تو اس ہیضے کی وجہ سے یہ کمزوری ہو گئی ہوگی۔ اور یہ بتی گل کرنے والا جھوٹ جو ہے یہ صرف توجہ حاصل کرنے کے لیے پھیلایا جا رہا ہے۔ اڈیالہ جیل کے بارے میں رپورٹیں موجود ہیں بہت سارے سینئر صحافیوں کی جو وہاں جیل کے حکام سے رابطہ رکھتے ہیں، پنڈی کے صحافی جن کا جیل حکام سے رابطہ رہتا ہے، وہ یہ بتاتے ہیں کہ جیل میں بتی کا فول پروف انتظام ہے کہ اگر ایک فیڈر سے بجلی بند ہو جائے تو دوسرے فیڈر سے آ جائے، اور پتہ نہیں 3 فیڈر ہیں، اور اس کے علاوہ ان کا اپنا جنریٹر بھی ہے کہ فرض کرو کہ اگر تینوں فیڈر جواب دے جائیں، جیسا کہ بعض اوقات بڑا طوفان آ جائے تو ہو جاتا ہے، تو پھر وہ جنریٹر سے بجلی بحال کی جاتی ہے اور جیل کی بجلی بند نہیں ہونے دی جاتی۔ اس کی وجہ قیدیوں کی فلاح و بہبود سے زیادہ سیکورٹی امور سے ہے، جن کا اس کا سبب جو ہے، تو بجلی وہاں کوئی نہیں بند ہوتی ہے۔ عمران خان کے کمرے میں کولر ہے، بشرا کے کمرے میں کولر ہے، اور کولر ہونے کے باوجود وہاں جو بھی جاتا ہے باہر آ کر یہی کہتا ہے کہ عمران خان کا کمرہ تندور بنا ہوا ہے، تنور بنا ہوا ہے، وہاں اتنی گرمی ہے۔ بھئی تنور کی گرمی عمران، ویسے تو بات ہی جھوٹ ہے، لیکن تنور کی گرمی عمران خان کو کیا کہتی ہے؟ اس نے تو میاں والے کی جلسے میں خود کہا تھا کہ مجھے اللہ میں بے شک دوزخ میں بھیج دے، مجھے وہاں بھی گرمی نہیں لگے گی۔ تو ناظرین اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے بلاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔